जवान बच्चा जब इस तरह रोड पे लावारिसों की तरह गिर कर तड़प कर मर जाता है और किसी को उसका कोई पेन नहीं होता, क्यों? क्योंकि वो नवाज शरीफ की फैमिली से नहीं था, वो शहबाज शरीफ का कुछ नहीं लगता था, वो हमारे सरफराज बुख्शी के घर का बच्चा नहीं था, वो हमारी राहिला दुरानी की फैमिली का बच्चा नहीं था, वो हमारे किसी एमएनए किसी एमपीए का बच्चा नहीं था। इसलिए उसका खून गया, इसलिए उसको आज दफना दिया गया, उसका जनाजा पढ़ दिया गया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और चैप्टर क्लोज। हम अपने बच्चों के साथ ऐसा कब तक करते रहेंगे? 30 सीट्स की बसों में आप 80 स्टूडेंट्स को भेड़ बकरियों की तरह ठोंस कर उनको घरों के लिए भिजवाते हैं। आप अंधे हैं? मेरा नाम रोजीना खिलजी है, मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ और यहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं पख्तूनख्वा स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी अरफात काकड़ और उनके साथ पीएसएफ के सेक्रेटरी मोहम्मद फहीम। हम आज के दिन यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं एक बहुत ही मिस अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट जो कल हमारे एक बच्चे के साथ हुआ, उसको डिस्कस करने के लिए, उसके रीजंस फाइंड आउट करने के लिए और उस पे फर्दर देखने के लिए कि फ्यूचर में हमारे लीडर्स इस पे क्या एक्शन लेते हैं और हमारे बच्चों की प्रोटेक्शन को किस तरीके से इंश्योर करते हैं। कल की डेट में 1 जुलाई को शाम 5:10 पर ब्यूटम्स की स्टूडेंट्स बस एक 30 सीट्स वाली कैपेसिटी की बस के अंदर 75 स्टूडेंट्स को सवार करके छुट्टी के टाइम वो बच्चों को घर के लिए ड्रॉप करने के लिए निकलती है। कल की डेट का टेम्परेचर आप सबको याद होगा 35 से ऊपर था। इतनी शदीद गर्मी में एक कंजेस्टेड बस के अंदर जब आप 75 बच्चों को सवार करते हैं स्टूडेंट्स को, तो अंदर सफोकेशन की वजह से, शदीद गर्मी की वजह से, क्योंकि इतनी सारी सीट्स अवेलेबल नहीं थी, ज्यादातर स्टूडेंट्स खड़े थे, एक बच्चे को सांस आने में तकलीफ होती है, उसका सर चकरा रहा है और वो गिरने लगता है। एक दूसरा बच्चा जो बेचारा ऑलरेडी आधा बस से बाहर है, लटक रहा है, वो इस अपने स्टूडेंट को, अपने साथी को सपोर्ट करने के लिए पकड़ने की कोशिश करता है, तो जो बच्चा फेंट हो रहा है वो सर के बल रोड पे जाके गिर जाता है और जो बच्चा उसको सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा है वो भी उसके साथ स्लिप हो जाता है। जो बच्चा सर के बल गिर गया, अनफॉर्चुनेटली उसकी डेथ हो गई, वो शहीद हो गया, या मैं कहूंगी कि उसका मर्डर हो गया। और उसको बचाने वाला बच्चा भी, उसकी जिंदगी थी, अल्हम्दुलिल्लाह बच गया, वरना उसकी लाइफ भी उतनी ही रिस्क पे थी, उसके साथ भी ये हो सकता था। अब जब ब्यूटम्स के स्टूडेंट्स के साथ आप बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कोई पहली दफा नहीं हो रहा। वो बच्चा जब उसका जनाजा हॉस्पिटल तक पहुंचाया गया और डॉक्टर्स ने कंफर्म कर दिया कि वो बच्चा शहीद हो चुका है, उसके पेरेंट्स को उसके फ्रेंड्स ने ऑलरेडी इन्फॉर्म किया हुआ था, वो वहां पे पहुंच गए और पुलिस ने अपनी बुनियादी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद वो जनाजा बच्चे के हवाले कर दिया। यानी वालिदैन ने एक हंसता मुस्कुराता, एक सेहतमंद बेटा सुबह यूनिवर्सिटी भेजा और शाम को एक पैथेटिक, एक नालायक और एक नाकिस निजाम चलाने वाली इंतजामिया ने वो जनाजा पेरेंट्स के हवाले करके कहा कि हम अपनी नालायकी की वजह से आपके बच्चों को हिफाजत देने से महरूम हैं, ये अपने बच्चे की लाश उठा। यहाँ पे मेरा क्वेश्चन ये बनता है कि स्टूडेंट्स की सिक्योरिटी और प्रोटेक्शन पॉलिसी कहाँ है? क्यों हमारी यूथ इतनी रिस्क पे है कि 30 सीट्स की बसों में आप 80 स्टूडेंट्स को भेड़ बकरियों की तरह ठोंस कर उनको घरों के लिए भिजवाते हैं? आप अंधे हैं? आपको नजर नहीं आता? आपको सेंस नहीं है कि ये जवान बच्चे बस में खड़े होकर इतनी स्पीड में मूव करते हुए जब जा रहे हैं, ये पहली दफा नहीं हुआ, बार बार ये बच्चे स्लिप हुए, बार बार ये बच्चे गिरे और आखिर वो दिन भी आ गया जब एक बच्चे की मौत भी हो गई। उसके बाद भी क्या हुआ? इंतजामिया ने इस पे कोई गिल्ट फील किया? गवर्नमेंट ने इस पे कोई गिल्ट फील किया? किसी ने उस वालिदैन या उस बच्चे के दर्द को अपना दर्द समझकर इस पे कोई बात की? नहीं। क्यों? क्योंकि हमें लाशें उठाने की, दफनाने की, 1-2 दिन मातम करने की और फिर भूल जाने की आदत। लेकिन यहाँ पे मैं ये इशू रेस करने आई हूं कि ये हमारा बच्चा था, ये हमारा खून था, ये हमारी एक यूथ थी, 22 साल की मेहनत का नतीजा
آپ کا ایک جوان بچہ جب اس طرح روڈ پہ لاوارثوں کی طرح گر کر تڑپ کر مر جاتا ہے اور کسی کو اس کا کوئی پین نہیں ہوتا، کیوں؟ کیونکہ وہ نواز شریف کی فیملی سے نہیں تھا، وہ شہباز شریف کا کچھ نہیں لگتا تھا، وہ ہمارے سرفراز بگٹی کے گھر کا بچہ نہیں تھا، وہ ہماری راہیلہ درانی کی فیملی کا بچہ نہیں تھا، وہ ہمارے کسی ایم این اے کسی ایم پی اے کا بچہ نہیں تھا، اس لیے اس کا خون گیا، اس لیے اس کو آج دفنا دیا گیا، اس کا جنازہ پڑھ دیا گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور چیپٹر کلوز۔ ہم اپنے بچوں کے ساتھ ایسا کب تک کرتے رہیں گے؟ کون جا کے یونیورسٹی کی انتظامیہ کا گریبان پکڑے گا کہ 30 سیٹس کے بس کے اندر 80 بچہ سوار کر کے کون سے قانون کے تحت آپ بھیجتے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں آپ اپنے بچوں کے ساتھ؟ لوگ اپنے بچے پیدا کرتے ہیں، پالتے ہیں، پوس کر بڑا کرتے ہیں، محنت مزدوری کر کے ان کو کچھ بننے کے لیے آپ کے پاس اس لیے بھیجتے ہیں کہ آپ ان کی جانوں کے ساتھ کھیلیں؟ آپ اس طرح والدین کی محبتوں کا، ان کی محنتوں کا مذاق بنائیں؟ مطلب یہ جتنے میرے ساتھ بچے بیٹھے ہوئے ان سب کی لائف رسک پہ ہے، اور کس کی وجہ سے رسک پہ؟ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ اور اس سے زیادہ مزید دکھ کی اور تکلیف کی بات یہ ہے کہ میرے ساتھ بیٹھا ہوا یہ اسٹوڈنٹ جس نے اس نالائکی، اس ناقص سسٹم کے خلاف آواز اٹھائی کہ اسٹوڈنٹس کو بسیں دیں، اسٹوڈنٹس کو فیسیلیٹیٹ کرے، اس بچے کو اٹھا کے آپ سسپینڈ کر دیتے ہو۔ کتنے لوگوں کے منہ بند کرو گے؟ کتنے لوگوں کو ڈراؤ گے؟ کتنے لوگوں کو چپ کراؤ گے؟ یہ نفرت اور یہ سوچ پلتی رہے گی، بڑھتی رہے گی، اور آپ کے سامنے ہمارے جیسے بہت سے لوگ آ کر سوال کرتے رہیں گے۔ اس لیے پلیز اپنی نالائکی کو چھپانے کے لیے کسی کو سسپینڈ نہ کریں۔ اپنی نالائکی کو ڈھکنے کے لیے یہ کہانیاں ہمیں مت سنائیں کہ اسٹوڈنٹس ہماری بات نہیں سنتے، منع کرنے کے باوجود کھڑکی میں کھڑے ہوتے ہیں، دروازے میں کھڑے ہوتے ہیں اور سپ ہو کے گر جاتے ہیں۔ جب آپ 30 کی کیپیسٹی کے اندر 80 کا بچہ ٹھون سکتے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے سانس لینے کے لیے اس بندے نے کھڑکی یا دروازے کے پاس جانا ہے۔ سینس کی بات۔ تو کل کی جو بچے کی ڈیتھ ہوئی ہے، ہم اس کو اتنے آرام سے اگنور نہیں کریں گے۔ اب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی تک ہم سو رہے ہیں، ابھی تک ہم اسی کلچر کو لے کے چلیں گے کہ مر گئے، اٹھا لیے، دفنا دیے گئے، 1-2 دن سوشل میڈیا پہ ہم نے ماتم کر لیا، اس کے بعد ہم اس کو بھول گئے، نہیں، وہ بچہ سمجھے میرا بچہ تھا۔ اور میں اس ذات کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ میں ساری رات اس تکلیف سے نہیں سو سکی کہ بچوں کی لائف اتنے رسک پہ ہے، وہ بھی ایک ایجوکیشن سسٹم کے ہاتھوں۔ کہاں ہے ہمارا گورنر جو یونیورسٹیز کی ریسپانسبلٹی لیتا ہے؟ کتنی دفعہ آپ لوگ کے پاس ایم پی ایز اور ایم این ایز آئے اور آپ سے پوچھا کہ بیٹا آپ لوگ کی کیا پرابلمس؟ بہت بڑے بڑے فیسٹیول آپ کرواتے ہیں، لٹریسی فیسٹیول، فلانا فیسٹیول، اس کے آخر میں ریزلٹ کیا ہے؟ وہ فیسٹیول سے آپ یہ سیکھتے ہیں کہ 30 سیٹس کی بس کے اندر 80 بچوں کو ٹھونس کے آپ بھیجا کرو۔ This was the result of the festival you were doing. So please، اور اینڈ میں یہاں پہ میں ریکویسٹ کروں گی ہماری عوام سے، لوگوں سے، کہ خدا کے لیے جاگ جائیں، بھیک مت مانگے بھائی، یہ میرے اور آپ کے ٹیکس کے پیسے ہیں، ہم محنت سے کماتے ہیں، ہم مزدوری کرتے ہیں، اس کے بعد ہم سے 10,000 چیزوں کے مد میں ٹیکس کاٹے جاتے ہیں، وہ ٹیکس کا پیسہ کہاں جاتا ہے؟ کیوں میرے ایم این ایز اور ایم پی ایز جو ہے وہ 40 50 گاڑیوں کا اسکواڈ لے کے پھرتے ہیں، جب میرے اسٹوڈنٹس بھیڑ بکریوں کی طرح بسوں کے اندر گھسا کر گھروں میں بھیجے جاتے ہیں؟ کوئی حق نہیں ہے آپ لوگوں کو اپنی گاڑیوں میں میرے ٹیکس کے پیسوں کا پیٹرول یوز کرنے کا، عیاشیاں کرنے کا، جب آپ میرے بچوں کو اس طرح سے مار رہے، جب میرے بچے آپ کی لاپرواہی کی وجہ سے مر رہے، قتل ہو رہے ہیں، آپ اپنی گاڑیوں میں میرے پیسوں سے فیول ڈالنا بند کریں۔ اگر آپ اپنی جیب سے افورڈ کر سکتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، ادروائز ہمارے ٹیکس کے پیسے ہم اپنے بچوں کی امپرومنٹ کے لیے چاہتے ہیں۔ ہمارا جتنا پیسہ آپ کے پاس آ رہا ہے وہ ہمارے لوگوں کی ڈیولپمنٹ، ہمارے لوگوں کی بھلائی کے لیے، ہمارے لوگوں کی صحت کے لیے استعمال ہونا چاہیے۔ ہم آپ کی یہ جو ہر دوسرے دن کی دعوتیں ہو رہی ہوتی ہیں نا، یہ بلز پے کرنے کی ذمہ دار ہم نہیں۔ یہ جو آپ ایک بندہ نکلتا ہے اس کے ساتھ 8 10 گاڑیاں روڈ پہ نکلتی ہے، اس کا پیٹرول بھرنے کے ذمہ دار ہم نہیں۔ آپ کو ایک سے زیادہ گاڑیاں چلانے کا حق بالکل بھی نہیں ہے جب آپ میرے بچے کو ایک بس نہیں پرووائڈ کر سکتے۔ آپ اپنے اسٹوڈنٹس کی ٹرانسپورٹیشن فیسلٹیز میں ان کو کیا دے رہے ہیں؟ موت، دھکے، بھیڑ بکریوں کی طرح ایک بس کے اندر
स्टोन्स ना। आपको क्या लगता है अभी तक वही आपका स्टोन एज का कल्चर आ रहा है और कोई आपके डर के मारे उठेगा नहीं? बहुत से लोग उठ रहे हैं। हमारे बाद वाली जो ये जनरेशन जी आ रही है ना, वो आपको सिखा के रहेगी कि करप्शन के अगेंस्ट फाइट क्या होती है, अपने राइट्स के लिए लड़ना क्या होता है। हम जो टैक्स पे कर रहे हैं ना, काइंडली उसको हमारे बच्चों की, हमारे लोगों की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करें। उस टैक्स को अपनी अयाशियों के लिए, अपनी दावतों के लिए और अपनी फैमिलीज को फैसिलिटेट के लिए इस्तेमाल ना करें। मैं क्वेश्चन कर रही हूँ, क्या इस 80 की क्राउड में कोई एमपी एमएलए का बच्चा था? कोई ऐसी बड़ी डेजिग्नेशन वाले का बच्चा था? जाए जरा विजिट करके आए कैसी कैसी गाड़ियों में घूमते हैं, और वो गाड़ियां किसके पैसों से चलती हैं। हम अपने बच्चों के साथ इतना जुल्म, इतनी ज्यादती कब तक बर्दाश्त करेंगे? इस मामले को इस तरह दफा करने की जरूरत नहीं है कि कोई एमपी और एमएलए गए जख्मी बच्चे के साथ हॉस्पिटल में खड़े होकर 2 मिनट की वीडियो बना रही एंड यू आर डन। नो, यू आर नॉट डन। You still have to investigate. You still have to go to the depth of this. You still have to check your policies, your SOPs. आप स्टूडेंट्स की प्रोटेक्शन पॉलिसीज क्या दे रहे हैं? मेरी बच्ची ब्यूटम्स में है, वो सेफ नहीं है। मैं कैसे उसको ऐसी बस में बिठा सकती हूँ जहां पर वो